ड्रामा सीरियल मन मस्त मलंग की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में कबीर बहुत ही बड़ी चाल चलने वाला है। कबीर रिया के सामने वाजिद और अस्मा का सच खोल देगा और वो कहेगा कि तुम्हारी बहन का असल में किसी के साथ चक्कर चल रहा था, इसलिए उसने मुबीन भाई से डाइवोर्स ली और सिर्फ ये सब कुछ वाजिद के कहने पर उसने किया था। तो अब जैसे ही अस्मा की सच्चाई रिया को पता चलेगी तो वो अस्मा को छोड़ने वाली नहीं है, क्योंकि अस्मा ने उसकी ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया है। आगे देखने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आने वाली एपिसोड में कबीर ने बहुत बड़ा कदम उठा लिया है। वो रिया को उसके घर से उठाकर ले आया, ना रिया को उठाकर लाया बल्कि इसके साथ अस्मा को और सिकंदर को पुलिस के हवाले भी कर दिया है। कबीर के इस प्लान का किसी को भी पता नहीं था, इसलिए अब मुबीन बहुत ही ज़्यादा परेशान है कि ये सब कुछ क्या हो गया। जहां पर मुबीन महबीना से कहता है कि कबीर ने बहुत गलत किया है और अब सिकंदर किसी भी हाल में चुप बैठने वाला नहीं है और वो इसके लिए कुछ ना कुछ तो ज़रूर करेगा। वो अपनी बहन को इस घर में रहने नहीं देगा और कबीर रिया को उस घर में जाने नहीं देगा। हम लोग इन दोनों की लड़ाई में पिस जाएंगे, इसलिए माँ हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो हमें कोर्ट कचहरियों में धक्के खाने पड़ेंगे। मुबीन और महबीना बातें कर रहे होते हैं तो ऊपर से कबीर आ जाता है और वो कहता है कि सिकंदर ऐसा कुछ नहीं करेगा और रिया मेरे साथ रहना चाहती है और वो मेरी बीवी को मुझसे कभी भी अलग नहीं कर सकेगा। जहां पर महबीना कहती है कि अगर ऐसा हो गया तो फिर बाजी पलट जाएगी और ये बाजी को पलटते देखकर अस्मा का तो कोई हाल नहीं रहेगा। महबीना कहती है कि मैं तो यही चाहती हूँ कि रिया को ना जाने दिया जाए ताकि बदले पे बदला हो सके। जहाँ पर कबीर कहता है कि माँ मैं यहाँ पर अपनी जान पर खेल रहा हूँ और आपको अभी भी बदला लेने की पड़ी हुई है। आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि मैं आपका बेटा हूँ और आप अपने बेटे को तकलीफ़ में देखकर कैसे बदले की बातें कर रही हैं। मुझे आपसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि आप ऐसा कर सकती हैं। जिसके बाद कबीर तो वहाँ से चला जाएगा और वो रिया की अकल टकाने लगाने वाला है। जहाँ पर रिया कबीर से कहती है कि कबीर तुमने अच्छा नहीं किया, तुमने बहुत गलत किया है, तुमने मुझे मेरे बहन भाइयों से अलग कर दिया है और मैं उनसे पूछे बगैर कभी भी कोई भी कदम नहीं उठा सकती और तुम मुझे यहाँ पर ले आए हो। मुझे अपने बहन और भाई से बात करनी है। जिसके बाद कबीर अस्मा को फ़ोन मिला देता है और रिया कहती है कि अस्मा अपा मैं रिया बात कर रही हूँ। अस्मा कहती है कि रिया तुम कहाँ चले गई हो, हमें तुम्हारा कुछ पता नहीं चल रहा। तो ऊपर से कबीर बोल पड़ेगा कि रिया अपने शोहर के घर है। जिसके बाद अस्मा से सिकंदर फ़ोन को पकड़ लेता है और कहता है कि कबीर तुमने अच्छा नहीं किया और मैं तुम्हारा वो हशर करूँगा कि ये दुनिया याद रखेगी। तुमने हमारे से पंगा लेकर बहुत बड़ी गलती कर ली है, अब तुम देखना कि इसका नतीजा क्या निकलता है। सिकंदर कबीर से कहता है कि मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगा, इसलिए तुम्हारे लिए यही बेहतर होगा कि मेरी बहन को उसके घर छोड़ जाओ। जहाँ पर कबीर कहेगा कि अब कहीं का तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला, रिया मेरी बेगम है और वो मेरे साथ रहेगी, उसे किसी पर कोई हक नहीं है कि वो उस पर अपना हक जताए, वो मेरी बीवी है और मैं उसको अपने पास ही रखूँगा। जिसके बाद कबीर ये बातें कहकर फ़ोन को काट देता है। जिसके बाद सिकंदर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अस्मा से कहता है कि हमने उसकी कबीर से शादी करवाकर बहुत बड़ा गुनाह कर लिया है, हमें तो उसकी शादी करवानी नहीं चाहिए थी और ना ही हमें कबीर से कोई पंगा लेना चाहिए था। जिसके बाद कबीर भी रिया के हाथ पांव बांध कर बाहर चला जाता है। जिसके बाद कबीर रिया से कहता है कि अब मैं कभी भी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकता, अब मैं अगर कहीं बाहर भी गया तो मैं तुम्हें इसी तरह बांध कर जाऊंगा। जिसके बाद वफ़ा भी महबीना के पास पहुंच जाती है। वफ़ा कहेगी कि माँ जी आपने उस लड़की को इस घर में रख कर अच्छा नहीं किया, वो लड़की आपकी दुश्मन है और आपने फिर से उसे अपने घर में रख लिया। जहां पर महबीना कहती है कि मैं अब क्या करूं, मैं तो अपने बेटे के हाथों मजबूर हूं और मैं उसकी ज़िद के आगे कुछ नहीं कर सकती। महबीना कहेगी कि अगर मेरे बस में होता तो मैं उसे एक मिनट ना लगाती इस घर से धक्के बाहर
کر باہر نکال دیتی، جہاں پر وفا کہے گی ماں جی آپ کو ایسا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ ایک موقع منہا کو تو دے کر دیکھیں۔ منہا کبیر سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے اور وہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے، لیکن مہبینہ کہتی ہے کہ مجھے ایسی محبت نہیں چاہیے، مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایسی محبت چاہیے کہ وہ اس کے لیے زمین آسمان ایک کر دے اور اس کی محبت میں اس قدر پاگل ہو کہ وہ اس کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ تو منہا بولے گی کہ آنٹی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کبیر مجھے اپنی جان سے زیادہ پیارا ہے اور میں کبیر کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ صرف اور صرف مجھے ایک موقع دے کر دیکھیں۔ مہبینہ کہتی ہے کہ چلو ٹھیک ہے میں تمہیں ایک موقع دیتی ہوں، اور تم نے نہ صرف ریا کو کبیر کی زندگی سے نکالنا ہے بلکہ اس کے دل و دماغ سے بھی اس لڑکی کو نکالنا ہے، اور پھر اس کے بعد میں تمہاری شادی کبیر سے خود کرواؤں گی۔ جس کے بعد کبیر بھی کمرے میں دوبارہ جاتا ہے، وہ ریا سے کہتا ہے کہ میں کسی کام کے سلسلے میں باہر گیا تھا اور اب میں آ ہی گیا ہوں تو تمہیں میں بتاتا ہی چلوں، کیا تم نے سمجھا کہ تم کبیر کو اتنی آسانی سے ہرا سکو گی؟ نہیں میری جان، کبیر کو اتنی آسانی سے نہیں ہرایا جا سکتا، بلکہ کبیر کو ہرانا مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ کبیر کہے گا کہ تم نے مجھ سے بدلہ لیا نا، اب میں تمہیں اس بدلے کا جواب دے کر رہوں گا، اب میں تمہیں اسی طرح باندھ کر رکھوں گا۔ جس کے بعد ریا کبیر سے کہتی ہے کہ اب میں یہاں پر ایک منٹ بھی اور رکنے والی نہیں ہوں، پھر جیسے ہی رات ہوگی تو میں یہاں سے چلی جاؤں گی، اور اس بار تو میں ایسی جگہ پر جاؤں گی کہ تمہارے لیے مجھے ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا۔ تو کبیر کہتا ہے کہ تمہارے ہاتھ پاؤں تو بندھے ہوں گے، پھر تم مجھے نکل کر دکھاؤ کہ تم جاتی کہاں پر ہو۔ کبیر یہ سب کچھ کہہ کر وہاں سے چلا جاتا ہے، اور پھر جب منہا کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کبیر نے ریا کو باندھا ہوا ہے، وہ اس کے کمرے میں پھل اور چھری لے کر چلے جاتی ہے اور اس کے آگے رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ریا اگر یہ کاٹ کر کھانے ہوئے تو کھا لینا، اگر نہ دل کرے تو تمہاری مرضی ہے نہ کھانا۔ جس کے بعد منہا تو وہاں سے چلے جاتی ہے، لیکن ریا وہاں سے چاقو اٹھاتی ہے اور چاقو کے ساتھ اپنی رسیاں کھولنے کی کوشش کرتی ہے۔ ریا جیسے ہی اپنی رسیاں کھولے گی تو کبیر وہاں پر آ جائے گا اور اسے پھر آ کر سچ بتا دے گا، تمہیں یہی لگ رہا تھا نا کہ میں تمہیں دھوکہ دے رہا ہوں اور تمہاری وہ اسما بہن سچی ہے، تو میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ دھوکہ میں تمہیں نہیں دے رہا تھا بلکہ تمہاری وہ بہن تمہیں دھوکہ دے رہی تھی۔ اس نے مبین بھائی سے ایسے ہی نہیں ڈائیورس لی تھی بلکہ وہ واجد کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے صرف اور صرف واجد کے کہنے پر یہ سب کچھ کیا تھا۔ تمہاری بہن روز دربار پہ جا کر اس سے ملتی ہے اور نہ صرف ملتی ہے بلکہ اس سے کالز پہ باتیں بھی کرتی ہے، اس لیے میری ماں سچ کہتی تھی کہ تمہاری بہن کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، اس لیے میں نے تمہاری بہن کا سارا ریکارڈ نکلوایا ہے تاکہ میں تمہیں سچ بتا سکوں کہ دھوکہ میں نے تمہیں نہیں دیا بلکہ تمہاری وہ بہن تمہیں دھوکہ دے رہی تھی۔ جیسے ہی کبیر ریا کے سامنے یہ سچائی رکھے گا تو ریا کی آنکھیں کھلنے والی ہے، جس کے بعد ریا کبیر سے معافی مانگنے والی ہے، جس کے بعد ریا گھر جا کر اسما کی اچھے سے کٹائی کرنے والی ہے کیونکہ اس نے اس کی زندگی کو برباد کر دیا۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔